नाज़रीन, इसराइल के कमांडर्स और ऑफिसर्स को चुन चुन कर मारा जा रहा है और अब 3 मजीद सबसे अहम तरीन कमांडर मार दिए गए हैं, जिससे इसराइल में मातम का समा है। ये 3 अहम तरीन कमांडर कौन थे और इनको किस तरह से टनल्स को खत्म करने का खास मिशन दिया गया था, और इनकी कमान में हजारों फौजी थे, लेकिन मज़ामती तहरीक ने सिर्फ इनको ही चुनकर मारा है। और इसके साथ साथ अमेरिका की स्पेशल डेल्टा फोर्स किस तरह गजा में खुफिया मिशन कर रही थी, लेकिन उसको भी कितनी बड़ी नाकामी उठाना पड़ी है। डेल्टा फोर्स जो कि अमेरिका की सबसे खतरनाक फोर्स समझी जाती है, वो भी गजा में नाकाम हो चुकी है। उसकी तफसीलात भी सामने आ चुकी हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे। और 2 बड़े अरब मालिक ने धोखा दिया है फलस्तीन को, एक बहुत ही अफसोसनाक अमल किया है, लेकिन उनका जो अमल था, जो उनका प्लान था, वो बुरी तरह से नाकाम हो गया है। और इसके साथ साथ वो यूरोप जो कि सबसे बड़ा इत्तेहादी था इसराइल का, वहां से बहुत बड़ा एक्शन सामने आया है। फलस्तीन की आजाद रियासत के लिए बहुत बड़ा इकदाम वहां से उठा लिया गया है और बहुत सारे यूरोपीय मालिक इकट्ठे हो गए हैं। ये अहम तरीन तफसीलात भी आपको बताएंगे। और गजा के निहत्ते लोगों के साथ क्या हो रहा है, अल शिफा को दी गई डेडलाइन खत्म हो चुकी है और अब वहां के मरीजों के साथ क्या किया गया है, और वहां पर जो तदफीन शुदा बॉडीज हैं उनको इसराइली फोर्सेस क्यों निकाल रही हैं और उनका क्या करने का मकसद है, यह भी आपको बताएंगे। और सबसे पहले हम गजा के फौजी महाज की बात कर लेते हैं। और सबसे दिलचस्प बात यह है कि इससे पहले बड़ी तादाद में उनके फौजी हलाक हो रहे थे, जो कि अब भी हो रहे हैं। सैकड़ों की तादाद में उनके फौजी, उनकी गाड़ियां, उनके टैंक्स तबाह हो रहे हैं। लेकिन जो स्ट्रेटजी में हमें बड़ी तब्दीली नजर आ रही है वो ये है कि अब चुन चुनकर उनके कमांडर्स और उनके ऑफिसर्स, हाई रैंक के जो मिलिट्री ऑफिशियल्स हैं, उनको मारा जा रहा है। पिछले जो 4 दिन गुजरे, हमने तकरीबन 8 से 10 बड़े कमांडर इनके मारे जा चुके हैं और आज 3 सबसे उनके खतरनाक कमांडर्स की इतलात सामने आई हैं, जिसके मुकम्मल सबूत सामने आ चुके हैं। इसराइल ने उनकी हलाकत की तस्दीक कर दिया। वो सारी चीजें आपके सामने रखेंगे। ये 3 वो कमांडर थे जिन्हें खास तौर पर टनल्स, यानी जो सुरंगें वहां पर बिछाई गई हैं, जो इसराइल के लिए सबसे बड़ा दर्द-ए-सार है, इन सुरंगों ने असल में जंग का पांसा पलट के रखा हुआ है। इन सुरंगों को खत्म करने के लिए भेजा गया था। इनकी कमान में हजारों इसराइली फौजी थे और इनका काम यह था कि टनल्स को ढूंढना और उनको डिसमेंटल करना, यानी उनको तबाह करना, उनको मुकम्मल तौर पर नकारा बनाना, ये इनका काम था और ये इसमें एक्सपर्ट समझे जाते थे। लेकिन मज़ामती तहरीक ने भी कमाल हिकमत अमली बनाई और इन्हीं तीनों को मार डाला है। इन्हीं तीनों को चुनकर, हालांकि इनके लिए बड़ी सिक्योरिटी होती है, ये हिसार में जाते हैं और उस जगह पर जाते हैं जो बहुत ज्यादा इलाका ये सिक्योर कर लेती है। इनकी जो पहले फौजी वहां पर जाते हैं, अपने तौर पर वो सिक्योर करते हैं और उसके बाद ये हाई रैंक के जो ऑफिसर्स हैं वहां पर जाते हैं और फिर उसके बाद ड्रोन से प्रॉपर निगरानी की जाती है। जो स्नाइपर्स हैं वो ऊंची पोस्टों पर जाकर, ऊंची बिल्डिंग्स पर जाकर निशाने ले लेते हैं ताकि कोई भी इस जो दायरा है उसमें ना आ सके। लेकिन इस सब के बावजूद इन 3 कमांडर्स को मार दिया गया। अब इनके नाम मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। ये हैं जनाब जनरल अफशाई शलोम। अब देखें ये जनरल लेवल के हैं। जनरल अफशाई शलोम, कर्नल ब्राहम परेज, कैप्टन फाहिद चम्यून, ये 3 बड़े नाम हैं। और आप ये खुद नफ्ताली जो कि सबसे बड़े स्पोक्स पर्सन हैं नेतन्याहू के, वो इस बात की तस्दीक भी कर चुके हैं कि किस तरह से उनके कमांडर मारे जा चुके हैं और इनके साथ कुछ स्पेशल फोर्सेस के फौजी भी मारे गए हैं। ना सिर्फ ये मारे गए हैं बल्कि जो स्पेशल इनकी कमान में थे, स्पेशल फोर्सेस के इनके फौजी, वो भी इस हमले में मारे गए हैं। इसके अलावा मज़ामती तहरीक के मुताबिक उन्होंने पिछले 4 दिनों में 62 व्हीकल्स, टैंक्स और उनकी फौजी गाड़ियां जो है वो तबाह की हैं। अब ये इंतहाई गैर मामूली तादाद है। 4 दिनों में 62, यानी आप पर डे के हिसाब से ये 15 जो है इनके टैंक्स और गाड़ियां तबाह कर रहे हैं, जो कि इंतहाई गैर मामूली, इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। यानी वो इलाका जो पिछले 2 दहाइयों से इसराइल ही के कब्जे में था, वहां पर जो चीज अंदर जाती थी, बाहर जाती थी, वो इन्हीं के ऑब्जर्वेशन में जाती थी। वहां पर रहने वाली एक तंजीम, एक मज़ामती तहरीक, जिसने पूरे गजा में जो है वो टनल्स बिछा दी, इतना असलिया इकट्ठा कर लिया, इतनी ट्रेनिंग हासिल कर ली, ये बहुत ही गैर मामूली है और इसराइल को इस चीज का कभी भी अंदाजा नहीं था। उनकी टाइमलाइन थी कि वो 20 दिनों में इस ऑपरेशन को खत्म कर देंगे, मज़ामती तहरीक का सफाया कर देंगे और गजा पर मुकम्मल कब्जा कर लेंगे। लेकिन आज उन्हें अंदाजा हुआ है कि वो 20 दिन तो क्या 20 साल भी इस पर कब्जा नहीं कर सकते। फिर इनकी नाकामी का एक और चीज मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। ये जिन इलाकों पर क्लेम करते हैं, यानी बॉर्डर्स के साथ साथ ये क्लेम करते हैं कि इन इलाकों पर हमारी प्रेजेंस है और हमने यहां पर कब्जा कर लिया है, मैं आपके सामने वहां पर होने वाले आज के हमले सामने रखने जा रहा हूं, जिसमें इनकी गाड़ियां, इनके फौजी और इनका भारी नुकसान वहां पर हुआ है। उन इलाकों में जहां पर इनकी प्रेजेंस है, जहां पर ये समझते हैं कि हमारा कंट्रोल है, बाकी भी इलाकों में हुए हैं, लेकिन मैं सिर्फ उनका बताऊंगा जिन पे ये क्लेम कर रहे हैं और इस तरह इनका झूठ जो है वो मैं आपके सामने रखूंगा। ये आप देखिए कि 7 टैंक्स एंड व्हीकल्स इन तल अल हवा। अब यहां पर 7 टैंक्स और गाड़ियां तबाह हुई हैं। ये तल अल हवा है,
यहां पर आप देख लीजिए कि यहां पर भी इनकी प्रेजेंस है और इनके क्लेम के मुताबिक ये इनके कंट्रोल में है। फिर 2 टैंक्स और बिल्डोजर जो हैं वो बैत हनान और बैत लाहिया, ये जो ऊपर एरियाज के साथ 2 एरियाज हैं, यहां पर ये कहते हैं कि हमारी मुकम्मल तौर पर कंट्रोल है। तो भाई जहां पर आपका कंट्रोल है वो कैसे आकर आपकी गाड़ियां, आपके सोल्जर उड़ा रहे हैं? तो इस तरह ये हमले इनकी नाकामियों का मुकम्मल तौर पर पोल खोल रहे हैं। आप खुद सोचिए कि वो इलाके जिन पर किसी फौज का कब्जा हो, बाहर से आकर कोई हमला करके वापस दौड़ सकता है? ऐसा तो पॉसिबल भी नहीं है। उनके पास फिजाइया भी नहीं है, उन्होंने जमीन से आना है और जमीन से आकर हमला करना है। तो हकीकत यह है कि इनके पास 1 इंच भी अभी तक गजा में ऐसा नहीं है जिसमें इन्होंने मुकम्मल तौर पर कंट्रोल कर लिया। और इससे पहले मैंने आपको एक मिलिट्री एक्सपर्ट का बयान रखा था कि अगर ये एक इलाके पर भी अपनी पोजीशन मजबूत कर लेते तो इन्होंने दुनिया भर का मीडिया वहां पर लेकर जाना था और दिखाना था कि भाई ये देखो हमने इतनी बड़ी कामयाबी हासिल की है। तो ये एक पोजीशन को भी अभी तक मुकम्मल सिक्योर और कंट्रोल नहीं कर सके। फिर आप ये देखिए कि मिलिट्री व्हीकल विद सराउंडेड लार्ज नंबर ऑफ सोल्जर्स एट शाती कैंप। अब ये जो शाती कैंप जहां पर इन्होंने इतनी बमबारी की, ये रेफ्यूजी कैंप था कोस्टल लाइन के बिल्कुल साथ, यहां पर उन्होंने कहा कि हमने मिलिट्री व्हीकल जिसको बहुत सारे सोल्जर्स ने घेर रखा था, सराउंडिंग करके चल रहे थे, उसको निशाना बनाया। वो गाड़ी भी तबाह कर दी मिलिट्री व्हीकल, और जो फौजी थे उसके इर्द गिर्द वो भी हलाक हो गए। फिर आप ये देखिए कि जैतून नेबरहुड में 107 मिसाइल के साथ हमला किया गया है। और ये 107 तादाद नहीं है कि 107 मिसाइल चलाए गए, बल्कि ये 107 मिसाइल की टाइप है कि 107 जो टाइप का मिसाइल है वो यहां पर जैतून के इलाके में चलाया गया। और यहां पर भी ये यही क्लेम करते हैं। अब ये हमले मुकम्मल तौर पर इनका भांडा फोड़ रहे हैं और यही वजह है कि अब ये क्या करना चाह रहे हैं कि हॉस्पिटल्स को अपनी बेस बनाना चाह रहे हैं। हॉस्पिटल्स में कब्जा करके वहां पर अपना जो है वो झंडा लगा के वहां पर जो है अपने तमाम कमांड सेंटर वहां पर बनाना चाह रहे हैं। और यही इल्जाम ये मज़ामती तहरीक पर लगा रहे थे कि अस्पतालों को मज़ामती तहरीक अपने फौजी मकसद के लिए इस्तेमाल कर रही है। और अब ये खुद वहां के जो जख्मी हैं, मरीज हैं, उनको जबरदस्ती बाहर धकेल रहे हैं और अस्पतालों पर कब्जा करें। और ये अल-शिफा हॉस्पिटल जिसमें इन्हें एक मुआहदे के तहत अंदर जाने दिया था कि आप देख लो वहां पर कोई टनल नहीं है, कोई हमारी बेस नहीं है, लेकिन ये वहां पर गए और उन्होंने वहां पर कत्लेआम किया। अब जरा इनकी नाकामियों का एक और सबूत मैं आपके सामने रखता हूं जो कि बहुत ही होशरबा इंकशाफात सामने आए हैं और डेल्टा फोर्स के हवाले से इंकशाफ सामने आए। डेल्टा फोर्स अमेरिका की सबसे स्पेशल फोर्स समझी जाती है और हॉस्टेजेस को जहां भी निकालना हो, हॉस्टेजेस को जहां से भी रेस्क्यू करना हो, इस डेल्टा फोर्स को भेजा जाता है। और इसराइल में भी इसी डेल्टा फोर्स को भेजा गया था। बताया जाता है कि इस डेल्टा फोर्स के पास वो टेक्नोलॉजीज हैं जो दुनिया में किसी और कंट्री के पास नहीं है। ये पाताल से भी बंदा निकाल लेते हैं, यानी इनसे आप कोई कैदी, कोई प्रिजनर छुपा नहीं सकते। और मैं उनकी टेक्नोलॉजीज जो हैं वो उसकी तफसील भी आपके साथ शेयर करता हूं। इनके पास ऐसे ऐसे ड्रोन्स हैं, ऐसे ऐसे इक्विपमेंट हैं जो साउंड को कैच करते हैं और साउंड को कैच करने के बाद उसकी लोकेशन ट्रेस कर लेते हैं। यानी ये जिस इलाके में ड्रोन्स को छोड़ा जाता है वहां पर चाहे लाखों लोग आबाद हों, लाखों लोगों की आवाजें हों, लेकिन वो उस खास आवाज को डिटेक्ट करके उस जगह की लोकेशन मालूम कर लेंगे। यानी जो इसराइली कैदी हैं अगर वो जमीन के नीचे भी होंगे और कोई थोड़ी सी बात भी करेंगे, कोई अपना लफ्ज भी बोलेंगे, तो वो फौरन जो ड्रोन ऊपर हवा में सर्विलेंस कर रहा है, हवा में चल रहा है, वो फौरी तौर पर जमीन के नीचे से उनकी आवाज को डिटेक्ट करेगा और वो लोकेशन मार्क कर लेगा और फिर ये उस स्पेसिफिक लोकेशन में जाकर ऑपरेशन करेंगे और हॉस्टेजेस को निकाल लेंगे। अब ये उनके लिए आसान हो जाता है कि आपके पास एरिया स्पेसिफिक आ जाता है, बजाय इसके कि आप मारे मारे फिरें, एक एक बिल्डिंग को तलाश करें, सारे इलाकों को ढूंढें। तो आपके पास स्पेसिफिक लोकेशन आ गई है कि भाई यहां पर बंदे हैं। तो इतनी घातक टेक्नोलॉजी इनके पास है। लेकिन 20 दिन हो गए हैं और 20 से भी शायद ज्यादा दिन हो गए हों, ये डेल्टा फोर्स वहां पर ऑपरेशन कर रही है और इन्हें अभी तक कोई कामयाबी नहीं मिल सकी। ये कुछ भी डिटेक्ट वहां पर नहीं कर सके हैं। तो ये तारीख की सबसे बड़ी नाकामी है इनके लिए कि इसका मतलब कि मज़ामती तहरीक को फिर इन सारी टेक्नोलॉजीज का पता था, उन्हें इस सारी चीजों की ट्रेनिंग थी, उन्हें पता था कि इन्होंने कैसे डिटेक्ट करना है और वो अभी तक कोई एक सुराग भी नहीं छोड़ सके। हालांकि उन्होंने वीडियोस तक जारी की हैं। परसों उन्होंने वीडियो जारी की जिसमें एक जो हॉस्टेज थी उसका तबीयत खराब हो गई थी, फिर उसको ये हॉस्पिटल में लेकर गए जो उन्होंने अंडरग्राउंड बना रखे हैं, फिर उसकी वीडियो भी जारी की और वो बात भी कर रहा है। तो इन सारी चीजों के बावजूद जब वो सामने भी आ रहे हैं तो इनकी जो सबसे घातक टेक्नोलॉजीज हैं जो दुनिया में किसी के पास नहीं है, वो भी कोई सुराग तक नहीं निकाल पा रहे। तो फिर दुनिया की सुपर पावर हो, इसराइल की सारी टेक्नोलॉजी हो, वो तो इस मज़ामती तहरीक के आगे कुछ भी नहीं है ना, यानी वो इससे ज्यादा पावरफुल हो गए। तो ये एक बहुत बड़ी इनकी नाकामी की मिसाल है। हालांकि यही टेक्नोलॉजी इन्होंने अफगानिस्तान में इस्तेमाल की थी और एक एक बंदे को वहां पर ढूंढ निकाला था। हालांकि वहां पर पहाड़ियां, इतना बड़ा अफगानिस्तान, वहां पर इन्होंने एक एक बंदे को ढूंढ निकाला था। लेकिन यहां छोटा सा इलाका जो कि 41 किलोमीटर का है सिर्फ, उसमें ये 200 से ज्यादा लोगों को नहीं ढूंढ सके। अब जरा बात कर लेते हैं उन अरब मालिक की जो कि मुकम्मल तौर पर मुनाफिक साबित हुए हैं, धोखा दिया है फलस्तीन को, एक तरह से पीठ में छुरा घोंपा है, लेकिन जो उनका प्लान था वो पूरी तरह से नाकाम हुआ है और उनको मुंह की खानी पड़ी है। ये दो बड़े ममालिक जो हैं वो बहरीन हैं और यूएई हैं। इससे पहले 4 मालिक थे जिन्होंने ऑयल पर पाबंदी और फलां फलां करने से इनकार किया था और पूरी दुनिया में जिस तरह से उन पर क्रिटिसिज्म हुआ वो हम पहले बात कर चुके हैं। लेकिन 2 बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं इन 2 कंट्रीज के हवाले से। एक तो बहरीन ने ये बयान दिया है
کہ جو مزاحمتی تحریک ہے اس کو چاہیے کہ ہاسٹیجز کو فل فور ریلیز کرے اور اس سے کیا ہوگا کہ جنگ رک جائے گی. تو اس طرح یہ انتہائی ایک بری سٹیٹمنٹ تھی, ایک شرمناک بیان تھا کہ وہ تو پہلے دن سے آپ کو ہاسٹیجز دینا چاہ رہے ہیں کہ اگر مذاکرات آپ کرتے ہیں, جنگ بندی کرتے ہیں, یعنی کیا یہ اس چیز کا آپ جواز ان کو دے رہے ہیں؟ یعنی یہ تو آپ اسرائیل کے بیانیے کو تقویت دے رہے ہیں نا کہ وہ اگر بچے شہید کر رہا ہے, عورتیں شہید کر رہا ہے, وہ بھی اسی بیانیے کے جواز میں کر رہا ہے کہ ہمارے بندے انہوں نے پکڑے ہوئے ہیں. تو آپ بھی انہی کے بیانیے کے مطابق جو ہے سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں, حالانکہ پوری دنیا یو این سمیت ان کے اس بیانیے کی مخالفت کر رہا ہے اور بحرین ان کے حق میں بیان دے رہا ہے کہ نہیں, یہ جو ساری بمباری ہو رہی ہے, یہ جو سارا قتل عام ہو رہا ہے, یہ جو ساری انسانیت کی وہاں پر تذلیل کر کے رکھ دی گئی ہے اور وہاں پر قیامت ڈھا دی گئی ہے, یہ اسرائیل صحیح کر رہا ہے, یہ اس کا جواز بنتا ہے. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں. تو اس پر بڑا سخت ریئیکشن آیا ہے تمام تنظیموں کی جانب سے, چاہے وہ غزہ کی ہو, لبنان کی ہو, پورے مڈل ایسٹ کی تنظیموں کی جانب سے بڑا سخت ریئیکشن آیا. انہوں نے کہا کہ یہ غداری کی گئی ہے, یہ ٹریزن ہے, یہ ہمارے کاز کے ساتھ بہت بڑی غداری ہے اور یہ بہت ہی شرمناک ہے. تو اتنا بڑا سخت رسپانس جو ہے وہ ان کے خلاف آیا. پھر یو اے نے کیا کیا ہے, یو اے نے تازہ ترین ایک اور بیان جاری کیا اور اس نے کہا ہے کہ ہم اسرائیل کے ساتھ اپنے ریلیشن جو ہیں وہ برقرار رکھیں گے, اس جنگ سے ہمارے ریلیشن میں کوئی فرق نہیں پڑے گا اور ہم اسی طرح سے جو ان کے ساتھ ہمارے تعلقات ہیں وہ قائم رہیں گے. تو یہ بھی بہت بڑی افسوسناک چیز ہے کہ وہ حالات جس میں یورپ ان کے ساتھ تعلقات توڑ رہا ہے, ساؤتھ امریکہ ان کے ساتھ تعلقات توڑ رہا ہے اور دنیا کے بڑے بڑے مالک, افریقن نیشنز, ساؤتھ افریقہ جیسا ملک, باقی مالک ان سے ڈپلومیٹس واپس بلا رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم تعلقات رکھیں گے. یعنی آپ نے رکھنا ہی ہے تو جنگ کا تو بندی تو کروا لو, بچوں کو کی شہادتیں تو رکوا لو, کم سے کم جو ملبے تلے بچے دبے ان کو تو نکلوا لو, جو 50,000 حاملہ عورتیں شہید ہونے والی ہیں ان کو تو کم سے کم بچا لو. تو تم یہ بھی نہیں کر رہے اور اس جنگ کے درمیان میں کہہ رہے ہو کہ نہیں ہم تو تعلقات رکھیں گے. تو اتنی کون سی آگ لگی ہوئی ہے تمہیں؟ اتنا ضروری کیا ہے یہ والا بیان ابھی دینا؟ کل کو تم رکھنا تعلقات, پہلے بھی رکھے ہوئے تھے, پہلے تم لوگوں کا کس نے کیا بگاڑ لیا؟ لیکن ٹائم تو چیک کرو, موقع تو دیکھو کہ ان پر کیا ستم ڈھائے جا رہے ہیں. دنیا لرز اٹھی ہے, دنیا کانپ گئی ہے, دنیا میں اتنے بڑے بڑے مظاہرے ہو رہے ہیں کہ یار یہ ظلم تو ہم نے کبھی دیکھا ہی نہیں اور تم کہہ رہے ہو کہ تم ان کے ساتھ تعلقات رکھے گو. تو یہ بہت ہی افسوسناک چیز یو اے کی جانب سے ایک بار پھر سامنے آئی ہے اور اس نے سب کو بہت ہی مایوس کیا ہے. اب ذرا یورپ کی بات کر لیتے ہیں. یورپ دن بدن کھل کر سامنے آ رہا ہے فلسطین کے حق میں, جہاں پر مظاہرے ہو رہے ہیں اب ان کی حکومتیں کھل کر اسرائیل پر تنقید کر رہی ہیں اور فلسطین کے حق میں سامنے آ رہی ہیں اور فلسطین کی آزاد ریاست کا قیام دن بدن یقینی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, کیونکہ یہ ساری ریاستیں اب اس کی آزاد ریاست کا مطالبہ کر رہی ہیں اور اس کو ریکگنائز کر رہی ہیں. اس سے پہلے بیلجیم, اسپین, اسکاٹ لینڈ, فرانس, ان سب کی جانب سے بڑے اہم بیانات ہم آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں. ان کی طرف سے سیز فائر, ان پر سینکشنز اور آزاد ریاست کا قیام, یہ ساری پہلے یہ باتیں کر چکے ہیں. اب ناروے کی جانب سے, بڑا امپورٹنٹ کنٹری ہے, اس کی جانب سے یہ بیان سامنے آیا. متفقہ طور پر ان کی پارلیمنٹ نے یہ بل پاس کیا ہے کہ وی آر ریکگنائزنگ پیلسٹائن ایز اے انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ, اور اب ہم اس کے لیے مکمل سفارتکاری کریں گے اور اس کو آزاد ریاست تسلیم کرتے ہیں اور عملی طور پر اس کے لیے مکمل جدوجہد کریں گے. اب جس طرح سے یو اے ای اور بحرین کا بیان ہی بہت بڑی مایوس کن تھا, بہت بڑی شکست تھی, اسی طرح ناروے کا جو بیان ہے, یورپ کے جو بیانات ہیں, یہ ہماری بہت بڑی فتح ہیں کہ وہ جو دشمن تھے وہ اب ہمارے دوست بن گئے ہیں اور ان کی آوازیں سب سے زیادہ مؤثر سمجھی جاتی ہیں دنیا میں. ان کی پاور ہے پوری دنیا میں, وہ جو چاہیں منوا لیں. تو اگر آج وہ فلسطین کے حق میں کھڑے ہو رہے ہیں تو میرے خیال سے یہ سب سے بڑی ہماری جیت ہے. اس کے علاوہ آئرلینڈ کی جانب سے بہت بڑا اقدام سامنے آیا ہے. انہوں نے نتن یاہو کو آئی سی جے یعنی انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے سامنے کھڑا کرنے کا جو ہے مطالبہ کیا. انہوں نے کہا کہ یہ جو جنگی جرائم یہاں پر ہوئے, نتن یاہو کو اسرائیل کو کٹہرے میں لے کر آنا چاہیے اور اس کو کیپٹل پنشمنٹ ملنی چاہیے. جو اس نے یہاں پر کیا اس کو سخت سزا ملنی چاہیے. تو دیکھیے کہ یورپ سخت سزا کا مطالبہ کر رہا ہے اور ادھر یو اے کہہ رہا ہے کہ نہیں ٹھیک ہے ہم آپ کے ساتھ تعلقات رکھیں گے, ہمیں کوئی فرق نہیں پڑ رہا. تو یہ دنیا میں مجھے لگتا ہے ایک بہت بڑی تبدیلی آئی ہے. آپ دیکھیں کہ اس وقت جس طرح پاکستان ہے یہاں پر کوئی بڑا مظاہرہ نہیں ہو رہا اور ادھر یورپ میں, مغرب میں, امریکہ میں, کینیڈا میں بڑے بڑے مظاہرے ہو رہے ہیں. حالانکہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ یہاں پر بہت بڑے مظاہرے ہوتے ہیں اور وہاں پر کچھ بھی نہ ہوتا. تو یہ ایک بہت بڑی تبدیلی اس جنگ کے بعد سے پیدا ہوئی ہے. اب ذرا غزہ کے نہتے لوگوں کی بات کر لیتے ہیں. صورتحال انتہائی افسوسناک ہے اور الشفا کی بات کریں تو جو ڈیڈ لائن دی گئی تھی وہ ڈیڈ لائن اب ختم ہو چکی ہے. یہ کہا گیا تھا اسرائیلی فورسز کی طرف سے کہ آپ پیشنٹس کو یہاں سے نکالیں, وگرنہ ہم زبردستی نکالیں گے. تو ڈاکٹرز نے انکار کر دیا تھا. اب زبردستی وہاں سے پیشنٹس کو نکالا گیا ہے اور میکسیمم یعنی 400-500 کے قریب جو زخمی تھے ان کو باہر دھکیل دیا گیا ہے, ڈاکٹرز کو باہر دھکیل دیا گیا ہے. اور کچھ مطلب بڑی تعداد میں زخمی ابھی بھی ہیں جو اندر موجود ہیں لیکن وہ باہر جا ہی نہیں سکتے, وہ فرش پر پڑے ہوئے ہیں, کوئی ان کا ولی وارث نہیں ہے اور ڈاکٹرز کے مطابق وہ آنے والے چند گھنٹوں میں شہید بھی ہو سکتے ہیں کیونکہ ان کی حالت بہت کریٹیکل ہے. وہ نہ چل سکتے ہیں نہ ان کو کوئی حالت ہے, مطلب ان کو ہم کہیں پر لے کر جائیں, اگر لے کر جانا ہے تو ان کو اچھے طریقے سے ایمبولینس میں مطلب ایک پراپر فیسلٹی کے ذریعے آپ ان کو لے کر جائیں گے, لیکن وہاں پر چونکہ کوئی فیسلٹی نہیں ہے تو اب وہ بیچارے اسی طرح فلور پر پڑے ہوئے ہیں اور ڈاکٹرز نے وارن کیا کہ اگلے چند گھنٹے ان کے حوالے سے بہت ہی جو ہے وہ افسوسناک ثابت ہو سکتے ہیں. پھر جو دوسرا بڑا عمل سامنے آیا ہے کہ 100 باڈیز آج
جو تدفین ہو چکی تھی الشفا کے احاطے میں. ہم نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ جو وہاں پر لاشیں گری تھی ان کو دفنایا ہی نہیں جا رہا تھا, جگہ ہی نہیں تھی. پھر یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ وہیں احاطے میں دفنایا جائے. تو اب ان جو تدفین ہو گئی تھی 2 دن پہلے, ان باڈیز کو آج اسرائیل کی جانب سے نکال لیا گیا اور نکال کر اپنے ساتھ لے گئے. تو پلان وہی ہے جو پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ ان کو ایز اے ٹیررسٹ دنیا کو دکھائیں گے کہ یہ دیکھو ہم نے اتنے بندے ان کے مار دیے. حالانکہ ابھی تک یہ ایک بندہ بھی فائٹر جو تھا جو لڑ رہے ہیں مزاحمتی تحریک, ان کا ایک بھی یہ دنیا کے سامنے پریزنٹ نہیں کر سکے, اپنے میڈیا کے سامنے پریزنٹ نہیں کر سکے. تو اب ان کا پلان یہ ہے کہ یہ جو بیچارے نہتے لوگ وہاں پر شہید ہوئے ہیں, ان کو یہ ان کی باڈیز اٹھا کر لے کر جا رہے ہیں. پھر شاید ان پر گولیاں بھی چلائیں گے جو شہید ہو چکے ہیں, اور جو جان سے جا چکے ہیں ان پر گولیاں چلائیں گے اور پھر دنیا کے سامنے پیش کریں گے دیکھیں یہ ہم نے اتنے دہشت گرد مار دیے ہیں. تو یہ دراصل ان کا پس پردہ جو ہے پلان ہے. پھر ابھی ایک اور افسوسناک خبر سامنے آئی ہے کہ فاخورہ اسکول ہے, یہاں پر اٹیک کیا گیا ہے اور 50 سے زیادہ شہید ہو گئے ہیں اور بڑی تعداد میں زخمی ہیں. ایگزیکٹ نمبر ابھی آنے ہیں, لیکن چونکہ ابھی تھوڑی دیر پہلے حملہ ہوا ہے اور بالکل کراؤڈڈ تھا یہ اسکول, بڑی تعداد میں ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے وہاں پر پناہ لے رکھی تھی اور اب وہاں پر ڈائریکٹلی اٹیک کیا گیا ہے. 50 سے زیادہ لوگ وہاں پر شہید ہو گئے ہیں. اور اب تو حالات یہ ہیں کہ جو شہید ہو رہے ہیں, جو زخمی ہو رہے ہیں, مطلب جو زخمی ہیں ان کو کہیں لے جانے کی بھی جگہ نہیں ہے. ہاسپٹل شٹ ڈاؤن ہو چکے ہیں, وہاں سے پہلے ان کو ایویکویٹ کیا جا رہا ہے ڈاکٹرز کو, بجلی وہاں پر ہے نہیں, میڈیسن ہے نہیں, کھانا پانی ہے نہیں. تو جو زخمی ہو رہے ہیں وہ زیادہ پین میں ہیں کہ جب آپ پر گولی لگتی ہے, آپ پر بم گرتا ہے تو آپ کتنی پین میں ہوتے ہیں. تو اس پین کا بھی کوئی علاج نہیں ہے. تو اب زیادہ خطرہ اس لیے ہے کہ یہ جو زخمی بھی ہو رہے تھے اور بعد میں ریکور ہونے کا چانس تھا کہ ان کی زندگیاں بچ جاتی, اب وہ علاج نہ ہونے کی وجہ سے خطرہ یہ ہے کہ یہ جو زخمی ہو رہے ہیں یہ بھی اپنی جان سے جا سکتے ہیں. اور 30,000 سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ اس وقت زخمی ہیں. اور پھر تھوڑی سی خبر اگر آپ کو ویسٹ بینک کے حوالے سے بھی شامل کر لیں, اور پھر یہ آپ دردناک لائن دیکھیے کہ کفن ریچڈ بٹ ایڈ ناٹ, کہ کفن جو ہیں وہ تو چلیں غزہ میں پہنچ گئے ہیں لیکن امداد ابھی تک نہیں پہنچی ہے. یہ فلسطینی کا شکوہ ہے اور بہت ہی دل دہلا دینے والا یہ شکوہ ہے. اور ویسٹ بینک کے حوالے سے اگر تھوڑی سی آپ کو خبر شیئر کر دیں تو وہاں پر جو ظلم ہو رہا ہے اس کی بھی کوئی مثال نہیں ملتی. اس وقت اولیو آئل کی ہارویسٹنگ کا وہاں پر ٹائم ہے, اور آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ دنیا کا بہترین اولیو آئل جو ہے وہ ویسٹ بینک میں, غزہ میں وہاں پر پروڈیوس ہوتا ہے. اور اب ان فارمرز پر جو کہ فلسطینی ہیں, جن کی اپنی زمینیں ہیں, جنہوں نے سارا سال محنت کی اولیو آئل پروڈیوس کرنے کے لیے, اور اب ہارویسٹنگ کا ٹائم تھا, اب ان پر حملے ہو رہے ہیں. وہاں کے شہری اور فوج مل کر آتے ہیں, ان سے زمینیں چھین رہے ہیں, ان کو وہاں پر قتل کر رہے ہیں, ان کو زمینوں سے اور گھروں سے بے دخل کر رہے ہیں. آج ہی بہت زیادہ واقعات ہوئے ہیں کہ جو اولیو آئل کے لیے گئے تھے فارمر, یعنی فلسطینی جو کسان گئے تھے اپنی زمینوں میں, ان پر حملے کیے گئے, ان کو وہاں سے بھگا دیا گیا, کچھ کو مار دیا گیا اور ان کی تمام زمینیں جو ہیں وہ ہتھیا لی گئی ہیں. تو وہاں پر جو ظلم ہو رہا ہے اس کی بھی کوئی مثال نہیں ملتی. یہ جو دکھ ہے نا اپنی زمینوں سے بے دخل کرنے کا, یہ اگر کوئی کسان ہے تو وہ بڑی اچھی طریقے سے سمجھے گا کہ سارا سال آپ محنت کرتے ہیں اور جب آپ وہاں سے پھل لینے جائیں اور کوئی آئے اور آپ کو وہاں سے یا آپ کو مار دے یا آپ کو وہاں سے بھگا دے اور آپ کی زمین پر قبضہ کر لے, تو پھر آپ پر کیا بیتتی ہے یہ شاید وہ سمجھ سکیں. لیکن جو وہاں پر ظلم ہو رہے ہیں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی اور بہت ہی دکھ ہوتا ہے. دیکھیں نا یہ ہو رہا ہے وہاں پر, اور عرب کس طرح کے سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ ہم تو تعلقات رکھیں گے, ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. تو دنیا ان کو بھی دیکھ رہی ہے, ان کی کریڈیبلٹی بھی اب دنیا میں لوز ہو رہی ہے, ان کی بھی اب دنیا میں کوئی وقت نہیں رہی ہے. ان کے پاس چاہے جتنا پیسہ ہے اب دنیا ان کو کچھ نہیں سمجھ رہی ہے, اور دنیا ان کو بہت برے الفاظ میں اس وقت یاد کر رہی ہے اور ان کا جو کنڈکٹ ہے اس کو پوری طرح سے دیکھ رہی ہے. تو یہ اہم ترین تفصیلات تھی جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں, اور جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ اہم ترین جو اپڈیٹس ہیں وہ ضرور آپ تک پہنچتے رہیں. یہ فیصلہ کن مارکا ہے, یا تو فلسطین آزاد ریاست کے طور پر قائم ہونا ہے یا پھر ہمیشہ کے لیے مٹ جانا ہے, کیونکہ حالات جہاں پر پہنچ چکے ہیں اور جو اسرائیل سوچ رہا ہے, جو اس کی پالیسی ہے, اب نہیں لگتا کہ نہ وہ پیچھے ہٹیں گے اور نہ یہاں سے مزاحمتی تحریک پیچھے ہٹ رہی ہے. تو اب دیکھیں کیا ہوتا ہے. رائے ضرور آگاہ کریں. اجازت اللہ.